बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट माजिद चौधरी। अस्सलामुअलैकुम। आज की बात में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे उन इंतखाबी इस्लाहात के बारे में, ख़ास तौर पे जिसमें PDM, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और सब ने एक बड़ा शोर बर्पा किया हुआ था। और इसी तरह तहरीक इंसाफ ने भी अपने टेन्योर के अंदर बड़ा शोर बर्पा किया हुआ था कि जब वो अपोजिशन में थे, कि जब वो इक़्तिदार के अंदर आएंगे तो इक़्तिदार के अंदर इंतखाबी इस्लाहात, ख़ास तौर पे जो मैं समझता हूँ कम्यूनिटी के हवाले से, जो मसीही बरादरी है, बाकी जो लोग हैं पाकिस्तान के अंदर। नाज़रीन, इसके अलावा ये भी मौजू है हमारा कि जो ख़वातीन है, ख़ास तौर पे जो मखसूस कोटा का एक सिस्टम के तहत लेके आया जाता है और मनपसंद ख़वातीन को इंतखाब किया जाता है, जिनका ग्रास रूट लेवल से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं, उनको नवाजा जाता है, बल्कि मैं समझता हूँ कि उनके ऊपर तमाम मुराद उन्हें दी जाती है। तो नाजरीन, ये वाला जो सिस्टम हमारा, ये कब तक ऐसा चलता रहेगा, कब चेंज इसके अंदर आएगा? और जो हकीकी नुमाइंदगी है, जो लोगों की है, जो कम्युनिटी है, जो पाकिस्तान के अंदर बराबर शहरी है, जिस तरह कहते आजम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि जो हमारी जितनी भी अक़लियतें हैं वो हमारे भाई हैं और उनको बराबर का हक मिलना चाहिए। और उन तमाम चीज़ों के अंदर वो हमारे पाकिस्तान की तरक्की के अंदर उनका किरदार है। रोज़मर्रा जितने भी शोबे हैं उनके अंदर बेपनाह उनकी कुर्बानी है। लेकिन जब इंतखाबात के हवाले से बात की जाती है तो एक मखसूस कोटे की तरह मखसूस लोगों को नवाजा जाता है और अपनी उनके ऊपर मेहरबानियां की जाती हैं। और जो हकीकी नुमाइंदगी है, जो लोगों की, जो अवाम की, जिसके वो उसको दूर रखा जा रहा है और जानबूझ के रखा जा रहा है, उन लोगों को नवाजा जाता है कि जो ग्रास रूट लेवल पे अपने अवाम की, अपने लोगों की नुमाइंदगी नहीं करते। एक मखसूस तरीका कार से मखसूस नशिस्तों के ऊपर इनको लेके आया जाता है। और बदकिस्मती ये है कि 37 लाख, खास तौर पे मसीह कम्युनिटी के हवाले से मैं आज बात करूंगा, 37 लाख वोटर हैं पाकिस्तान के अंदर और उनके ऊपर 10 नशिस्तें हैं कौमी असम्बली की, जो अभी तक जो आबादी बढ़ती गई लेकिन इन नशिस्तों के अंदर इजाफा नहीं किया गया। और इसके ऊपर मखसूस अपने मनपसंद लोगों को मैं कहता हूँ कि इसके अंदर जो है ना वो इन्वॉल्व किया जाता है और उनसे वो बातें मनवाई जाती हैं जो आपकी और मंजूर नजर जो चेयरमैन साहब, जो पार्टी का लीडर होता है, जिस तरह वो उन्हें कहता है वो उस तरह उनको मजबूरन करना पड़ता है। तो जो हकीकी अवाम की नुमाइंदगी, आज जो अक़लियतें हैं जो पाकिस्तान के अंदर, मैं समझता हूँ कि बहुत बाकी दुनिया में अगर हम इंडिया को कंपेयर करें काफ़ी हम बेहतर हैं, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह उनका हमें ख्याल रखना चाहिए था, जिस तरह हमें उनको नुमाइंदगी देनी चाहिए थी, जिस तरह इंतखाबात के अंदर इस्लाहात की जानी चाहिए, वो अभी तक नहीं हुई। तो इसी मौजू पे आज हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में जो गेस्ट हैं मैं उनका तारुफ कराता चलूँ। सबसे पहले हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ फरमा है शहजाद इमरान सोहतरा, सूबाई मसीह तहरीक बेदारी से इनका ताल्लुक है। और इसी के साथ डॉक्टर आदिल गौरी साहब, चेयरमैन मसीह तहरीक बेदारी से इनका ताल्लुक है और आज हमें स्टूडियो में इन्होंने ज्वाइन किया। और इसी के साथ वक्फे के बाद हमें ज्वाइन करेंगे मजहर साहब, जिनका ताल्लुक भी है UJ से है और सीनियर तज्जियाकार हैं और इन चीज़ों पर गहरी नजर रखते हैं। सबसे पहले नाज़रीन हम बात करेंगे, शहजाद साहब आप सर ये बताइएगा, आपकी ऐवान के अंदर जो ऐवान है, मैं समझता हूँ कौमी असम्बली की जितनी नशिस्तें हैं वो खास तौर पे उनकी कितनी तादाद है? शुरू करता हूँ खुदा ए बुजुर्ग बरतर के नाम से। जनाब, हमारा जो ये टोटल तादाद है, जो अक़लियतों को जो मखसूस नशिस्तें, ये 10 है MNA, जिनमें हिंदुओं, क्रिश्चियन और दूसरी अक़लियतों के लोग शामिल हैं। जी, जो मसीही बरादरी है खास तौर पे जिससे आप ताल्लुक, जिस तारीख से आपका ताल्लुक है, क्योंकि मेरे अंदाजे मुताबिक 10 तादाद है नशिस्तें हैं आपकी, क्या ये वाकई 10 हैं या इससे ज्यादा या कम है? 4 क्रिश्चियंस हैं, मसीही हैं, 4 हिंदूज हैं, तो एक 4 इसमें क्रिश्चियंस। ठीक है। और आपके वोटर की तादाद कितनी है? हमारे जो वोटर हैं, वैसे सेंसिस के मुताबिक जो हमें है वो अभी तीसरे नंबर पे हम लोग आ रहे हैं।
जी डॉक्टर साहब, आपकी तरफ आऊंगा। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि जो इंतखाबी इस्लाहात है, खासतौर पे नून लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बाकी जितनी भी जमातें हैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म से, जिस तरह उन्होंने कहा था कि इलेक्शन के अंदर हम बेहतरी लेके आएंगे, अवाम की नुमाइंदगी करेंगे और वो चीजें हम इंट्रोड्यूस करवाएंगे जिसमें एक आम बंदे का, आम शहरी का उसमें फायदा। तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अभी जो मौजूदा इक़्तिदार के अंदर जितनी भी पार्टी हैं, इलेक्शन के हवाले से, अक़लियतों के हवाले से, इस पर क्या काम किया? बहुत शुक्रिया माजिद साहब, बहुत खूबसूरत सवाल किया है आपने, क्योंकि मौजूदा वक्त जो कि इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से बहुत अहम है। तो पीडीएम की गवर्नमेंट ने जब इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से बात करनी शुरू की तो पाकिस्तान के मसीही इस बात से बहुत मुतमईन थे कि इन इंतखाबी इस्लाहात में उनके एहतजाज पर तवज्जो दी जाएगी, क्योंकि हम एक तवील अरसे से सड़कों पर सरापा एहतजाज हैं। हमने लाहौर प्रेस क्लब के बाहर, इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर, सियालकोट प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरे किए हैं कि ये जो अक़लियतों के लिए नामजदगियों का सिलसिला है कौमी और सूबाई असम्बली की अक़लियती नशिस्तों पर, ये हमें सूट नहीं करता, क्योंकि हमने ये देखा है कि इस तरीक़ाकार के ज़रिए से मैं कदर कलामी की माज़रत चाहूँगा डॉक्टर साहब, अगर आपको ये सूट नहीं करता तो जो लोग आपकी नुमाइंदगी कर रहे हैं वो कौन लोग हैं? दर हकीकत वो लोग हमारे नुमाइंदे नहीं हैं, वो उन पार्टियों के नुमाइंदे हैं जो पार्टियां उनको लेकर आती हैं। क्योंकि आप देखें कि इसमें ऐसे लोग भी हैं जो 2 से 3 दफ़ा MNA MPA मुंतखब हुए हैं, लेकिन कौम के मसाइल के हवाले से उनका कोई किरदार नहीं, क्योंकि उनके मुंह में ज़बान पार्टी की होती है। वो बात करते हैं तो पार्टी के मंशूर के मुताबिक बात करते हैं, वो बात करते हैं तो उस डिक्टेशन के मुताबिक करते हैं जो वो पार्टी से लेकर आते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जब तक हमारे नुमाइंदे हमारे वोट से मुंतखब होकर नहीं आएंगे, वो ऐवान में कभी भी हमारी बात नहीं करेंगे। और थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहता हूँ कि हम इंतखाबी इस्लाहात चाहते क्या हैं। हम ये चाहते हैं पहले नंबर पर कि आपने, सॉरी मैं माजरत चाहूंगा, आपने इस जो प्रोटेस्ट अभी की है, आप बता रहे हैं, ये किस किस प्लेटफॉर्म पे आप गए हैं और कहाँ पे आपने अपनी आवाज बुलंद की है? आप क्या कोर्ट में गए हैं कि वहां पे भी इस बात को लेके गए? जी, सबसे पहले प्रोटेस्ट करने से पहले हमने तकरीबन जितनी भी मुतलका पार्टीज इस वक्त पार्लियामेंट में मौजूद हैं उनको हमने खतूत लिखे हैं। उसके अलावा हमने इलेक्शन कमिश्नर को भी खत लिखा है। हमारे कुछ दोस्तों ने सुप्रीम कोर्ट में भी पिटीशन फाइल की है। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद हुकूमत के कान पर जूं तक नहीं रेंगी कि इस सिलसिले में हमारे कोई मसाइल हैं। मैं ये आपकी तवस्सुत से पीडीएम में शामिल तमाम जमातों तक ये पैगाम लेकर जाना चाहता हूँ कि हम ये चाहते हैं कि अक़लियतों के नुमाइंदे अक़लियतों के वोट से मुंतखब किए जाएं। हमारी जो नशिस्तें हैं असम्बली में, उनमें इजाफा किया जाए और उस इजाफे के साथ उनके लिए हल्का बंदियां की जाएं, क्योंकि माजी में जब हमें जुदागाना इंतखाबात डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात बिल्कुल जो है वो सुन भी रहा हूँ और उसको तस्लीम भी कर रहा हूँ, लेकिन जब आप समझते हैं कि मौजूदा जो गवर्नमेंट है, इससे प्रीवियस जो पीटीआई थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसने आपकी बात नहीं सुनी, तो आप इसको लेकर प्लेटफॉर्म पे क्यों नहीं लेके गए? देखिए, हम क्या कर सकते हैं क्योंकि जो पार्लियामेंट में हमारे नुमाइंदे हैं वो तो इस हवाले से कोई बिल पेश करने को तैयार नहीं। वो तो आप उन्हें तो हमारे के डमी है, उनका तो वो मुंतखब किया जाता है। जिस तरह वो आप तरीकाकार बता रहे हैं कि उनकी जो वफादारी है वो पार्टी के साथ है, वो तो आपकी हकीकी नुमाइंदगी कर ही नहीं रहे। मेरे कहने का ये मकसद है। इसको कोर्ट में आपने कहीं चैलेंज किया है? जी, सुप्रीम कोर्ट में हमारे साथियों ने इसको चैलेंज किया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी जो डायरेक्शन दी थी वो यही दी थी कि इसको करने का इख्तियार पार्लियामेंट के पास है। तो पार्लियामेंट की तवज्जो मबज़ूल करवाने के लिए हमारे पास एक ही वे था कि हम सड़कों पर आए, प्रोटेस्ट करें। तो इस सिलसिले में हमने मुख्तलिफ शहरों में प्रोटेस्ट किया। उस प्रोटेस्ट को अखबारात ने कवरेज भी दी, कुछ टीवी चैनल्स ने भी कवरेज दी, सोशल मीडिया पर भी उसका प्रचार हुआ। लेकिन ये है कि हमारी जो बात है वो आज तक हुकूमत के ऐवानों तक पहुंच नहीं सकी, या अगर पहुंच भी चुकी है तो वो इसे करने के लिए रजामंद नहीं है, उनकी कोई दिलचस्पी नहीं है इसमें। जी शहजाद साहब, आप क्या समझते हैं कि जो ये नुमाइंदे आपके मुंतखब होके आते हैं, ये जिस तरह उनकी सिलेक्शन की जाती है,
جس طرح آپ نے کہا کہ پروٹیسٹ کیا ہے، تو ان لوگوں کی روک تھام کے لیے آپ نے اب تک کیا عملی طور پہ کیا اقدامات کیے ہیں کہ جو لوگوں کو، آپ کی عوام جو آپ کے ساتھ لوگ ہیں ان کو بھی نظر آنا چاہیے، اور باقی آپ کے جو مین جو ابھی جس طرح ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے آپ کے مین ایشو اس میں کیا ہے، اصلاحات کس طرح کی اصلاحات ہونی چاہیے؟ ماجد صاحب 1985 ایک ڈکٹیٹر نے 8ویں ترمیم کے ذریعے ہمارے اوپر یہ سسٹم مسلط کر دیا کہ ہمارے جو مخصوص نشستیں کر دی گئی، سلیکشن سسٹم جس کو ہم بولتے ہیں، کیونکہ سلیکٹڈ جو ہیں وہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں، وہ پارٹیوں کے نمائندے۔ 85 سے لے کے تو ابھی 37 سال ہو چکے، ہماری سیٹوں میں اضافہ بھی نہیں کیا گیا، نصف سینچری تقریباً ہو رہی ہے۔ لیکن سر میں اسی کے ساتھ میرا دوسرا سوال بھی ہے، جی، آپ جس طرح آواز بلند کر رہے ہیں باقی اقلیتوں نے کیوں نہیں آواز اٹھائی؟ باقی اسمبلی میں پچھلے سیشن میں ہمارے پارلیمنٹیرین ہیں نوید احمد جیوا، انہوں نے توجہ دلاؤ نوٹس پہ بھی یہ بات کی ہے کہ ہمارا جو الیکشن سسٹم ہے اس کو بہتر کیا جائے، پارلیمنٹ اس میں بل موو کرے۔ سندھ کے اندر خاص طور پہ جس میں ہندو کمیونٹی ہے، ابھی سکھ کمیونٹی بھی ہے، ان میں کوئی ایسا احتجاج دیکھنے میں نہیں آیا۔ احتجاج میں کوئی بھی جو کمیونٹی ہے وہ اس سسٹم سے خوش نہیں ہے، کیونکہ اس میں وہی بندہ آئے گا جس کو آپ سفارشی کہہ لیں، جس کے پاس پیسہ ہوگا، اس کا ہماری کمیونٹی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ وہ پارٹیز کی بات کریں گے اسمبلی میں جا کے، چیئرمین جس کو بھی وہ بنائے گا، کوئی بھی پارٹی کا چیئرمین بنائے گا، وہ MNA MP اس کی بات سنے گا، وہ اپنی کمیونٹی کی بات نہیں کرے گا۔ ہمارا مطالبہ ہے یہ کہ جو 2014 کی پٹیشن آپ نے سپریم کورٹ کا سوال کیا تھا، جسٹس تصدق حسین جیلانی کی ججمنٹ تھی، انہوں نے ڈائریکشن دی پارلیمنٹ کو کہ جو اقلیتوں کا نظام ہے اس کو بہتر کریں، لیکن ہماری کوئی سنوائی نہیں ہوئی، کیونکہ جو ہماری پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے یہ سلیکٹڈ نمائندے ہیں، جو سو کالڈ کہتے ہیں کہ ہم منارٹیز کے نمائندے ہیں، وہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں اور وہ اس پہ کوئی بات نہیں کرتے۔ جی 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 ڈاکٹر صاحب میں آپ سے بات کروں گا، جس طرح آپ یہ فرما رہے ہیں 37 لاکھ آپ کے ووٹروں کی تعداد ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی نشستیں ہونی چاہیے؟ اچھا، ایک تو پہلے میں جو سوال آپ نے سوترا صاحب سے کیا ہے اسی کو تھوڑا آگے بڑھانے کی اجازت چاہوں گا کہ آپ نے پوچھا ہے کہ اس میں اگر احتجاج کرتی ہے تو کرسچن کمیونٹی کرتی ہے، باقی منارٹیز کو اعتراض کیوں نہیں؟ تو اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ہندو کمیونٹی کے پاس 6 نشستیں ہیں، ہمارے پاس 4 نشستیں ہیں، جبکہ آبادی کے تناسب میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے۔ اسی طرح جب ہم پنجاب اسمبلی کی طرف آتے ہیں تو وہاں سکھوں کی آبادی جو صرف 5,500 ہے پورے پاکستان میں، تو ان کو 2 نشستیں پنجاب اسمبلی کی ملی ہوئی ہیں، ایک ہندوؤں کو پنجاب اسمبلی کی سیٹ ملی ہوئی ہے۔ اگر ہم پیچھے جداگانہ انتخابات کی طرف جائیں تو یہ ساری نشستیں پنجاب اسمبلی کی مسیحیوں کے پاس ہوتی تھی، اس لیے اس مسیحیوں کی اس میں کتنی تعداد پنجاب اسمبلی میں پنجاب اس وقت 2 تو منحرف ہونے کی وجہ سے ڈی سیٹ ہو چکے ہیں، اب 2 باقی ہیں۔ 2 باقی ہیں، یہ بھی سلیکشن کے ذریعے کیا جاتا ہے؟ جی سلیکشن کے ذریعے کیا جاتا ہے، اور میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ دوسری کمیونٹیز کو سلیکشن سسٹم کا فائدہ پہنچا ہے کہ ان کو ان کے ووٹ بینک سے زیادہ سیٹیں ملی ہیں، بالکل، اس لیے انہیں احتجاج کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو میں یہی آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ووٹرز کی تعداد بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے، باقی جتنی کمیونٹی ہے ان کی ووٹر کی تعداد کم ہے، اس وجہ سے انہیں فائدہ پہنچا ہے، تو آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اس وجہ سے احتجاج میں شامل نہیں ہوتے۔ جی، تو آپ کے جو نمائندگان ہیں جو اسمبلی میں جا کے بیٹھتے ہیں، آپ ان کا گربان کیوں نہیں پکڑتے؟ آپ ان کے خلاف احتجاج کیوں نہیں کرتے؟ ان کے خلاف آپ کھڑے کیوں نہیں ہوتے؟ وہ آپ حقیقی نمائندگی تو وہ کر ہی نہیں رہے۔ اگر ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں تو اس پروٹیسٹ کا بنیادی حصہ وہی لوگ ہوتے ہیں، ان کے خلاف ہی پروٹیسٹ کیا جاتا ہے، اور یہ راستہ اگر ہم بند کرتے ہیں تو ان کا راستہ ہی بند کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، جب ایسے لوگوں کو آپ اپنی کمیونٹی سے علیحدہ کریں گے تو آٹومیٹکلی آپ کو جو آپ کا رائٹ ہے، یہ آپ کا حق ہے، وہ مل جائے گا۔ دیکھیں حقیقت تو جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ باقی جو ہماری اقلیت ہے خاص طور پر پاکستان کے اندر، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ سب کو برابر حقوق ملنے چاہیے، ہم سب بھائی ہیں، آپس میں ایک معاشرے میں رہ رہے ہیں، تو ہمیں تو بینگ اے مسلم یا سکھ یا عیسائی کوئی اس میں فرق نہیں ہونا چاہیے،
لیکن جو آپ کی نمائندگی کر رہے ہیں، جو سلیکشن کے ذریعے آتے ہیں، احتساب تو آپ نے سب سے پہلے ان کا کرنا چاہیے۔ جی، ان کے احتساب سے ہم بالکل غافل نہیں ہیں۔ آئندہ جو آنے والا الیکشن ہے اس میں ہم ان لوگوں کا راستہ روکیں گے، اور نہ صرف ان کا راستہ روکیں گے بلکہ جنرل نشستوں پر بھی ہمارے لوگ جو ہیں وہ الیکشن میں بطور امیدوار حصہ لیں گے، اور جب ہم یہ الیکشن نہیں جیت سکیں گے اور یقیناً نہیں جیت سکیں گے تو پھر جو میسج جائے گا وہ یہی جائے گا کہ یہ سسٹم آف الیکشن ایکچولی ٹھیک نہیں۔ اور میرا بہت اہم سوال ہے کہ پاکستان کے علاوہ ہمارے نیبر اور باقی جتنے ملک ہیں، کیا وہاں پہ یہی سسٹم ہے جو وہاں پہ مائنورٹی ہے، وہاں پہ بھی اسی طرح الیکشن کیے جاتے ہیں؟ جی، وہاں پہ سلیکشن سسٹم نہیں ہے، وہاں پر الیکشن سسٹم ہے۔ وہاں پر انڈیا میں ہمارے لوگ جو ہیں جی وہاں پہ لوگ الیکشن کے ذریعے آتے ہیں، اور ان کو جو پارٹیز ہیں وہ ٹکٹ ایشو کرتے ہیں۔ یہاں پر میں یہ بھی وضاحت کرتا چلوں کہ پاکستان میں کسی سیاسی پارٹی میں اتنی جرت نہیں کہ اس نے تھرو آؤٹ پاکستان کسی کرسچن امیدوار کو اپنا کینڈیڈیٹ نامزد کیا ہو۔ پاکستان کی تاریخ میں آپ کو یہ بات نہیں ملے گی کہ ڈیورنگ دا الیکشن کسی اکثریتی پارٹی نے کسی اقلیتی مسیحی امیدوار کو ٹکٹ دیا ہو، حالانکہ 45 حلقے ایسے ہیں کہ جن میں ہمارے ووٹرز کی تعداد 45 سے 55 ہزار تک ہے۔ یہ سالک صاحب میرا خیال ہے کہ وہ باقاعدہ اس سے سسٹم سے ہو کے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہمارے پروگرام میں بھی وہ آتے رہے۔ جے سالک صاحب نے اپنے طور پر بہت کردار ادا کیا ہے، اور وہ بھی اس سسٹم کو کی تبدیلی کے لیے کوشاں ہیں، اور جو سپریم کورٹ میں پٹیشن سب سے پہلی فائل کی گئی تھی وہ محترم جے سالک صاحب نے کی تھی۔ بالکل جی شہزاد صاحب، جس طرح آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 37 سال سے آپ ٹیکس چارج کر رہے ہیں، آپ کی بات پہ عمل نہیں ہو رہا، سنوائی نہیں ہو رہی، آپ کی کمیونٹی تو میں کہتا ہوں کہ جب پروٹیسٹ کرتی ہے پوری دنیا اس کو دیکھتی ہے۔ ایک چھوٹے سے معاملے کو اتنا ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، ہمیں پریشر بھی آتا ہے، اور ہمیں یہ ایک بینگ مسلم اور ہمارے جو جتنی بھی اقلیتیں ہیں ان کا تحفظ بھی کرنا چاہیے، ہم اس کے اوپر عمل بھی کرتے ہیں۔ تو یہ بدقسمتی کیوں ہے الیکشن کے حوالے سے؟ یہ سلیکشن کیوں ہو رہی ہے، کیا وجوہات ہے؟ ماجد صاحب، میں نے جو ہے پچھلا جو 2018 کا الیکشن ہے ایم این اے کا جنرل سیٹ پہ این اے 62 سے کنٹیسٹ کیا، ہزاروں ووٹ بھی پڑے ہمیں ملے، اور یہ الیکشن جو ہم نے حصہ لیا یہ اسی احتجاج کی ایک کڑی تھی کہ ایز اے پروٹیسٹ ہم یہ اپنی آواز اوپر تک پہنچائیں، ایوان بالا تک پہنچائیں کہ ہمیں یہ سسٹم نہیں چاہیے۔ ہمارے جو بھی آپ دیکھیں جمہوریت، جتنی بڑی بڑی پارٹیاں جمہوریت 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 کا رونا روتی ہیں، مسیحیوں کی جب باری آتی ہے، اقلیتوں کی باری آتی ہے تو ہمارے لیے کون سی جمہوریت ہے؟ ہمیں تو ہمارے ووٹوں سے ہمارا نمائندہ منتخب کرنے کا حق ہی نہیں حاصل ہے۔ جو یہ پارٹی سلیکٹ کرتی ہیں وہ ہمارے نمائندے تو ہے ہی نہیں، وہ تو پارٹیز کے نمائندے ہیں۔ اس لیے ہم نے پروٹیسٹ کو دائرہ کار وسیع کیا، پچھلے 4 سالوں سے مسلسل جدوجہد میں ہے، کوئی ایسا شہر نہیں جہاں پہ ہم نے یہ پروٹیسٹ نہ کیا۔ جی بالکل جی ڈاکٹر صاحب، جس طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے این اے 62 میں نشست پہ جو ہے وہ کنٹیسٹ کیا، وہاں پہ پراپر حصہ لیا، تو آپ کے ووٹوں کی تعداد تو وہاں پہ بہت کم ہوگی۔ وہ کیا طریقہ کار، کیا سمجھتے ہیں کون سا طریقہ کار ہونا چاہیے جس میں، کیونکہ اوور آل جو تعداد ہے وہ پورے پاکستان کے اندر آپ نے یہ کاؤنٹ کی ہے، میرا خیال یہ پنجاب یا فیڈرل کی بات کر رہے ہیں آپ؟ نہیں، میں یہ جو ہم نے آپ کو تعداد دیا یہ فیڈرل کی ہے، تو میں نے آپ کو یہ فیڈرل کی 37 لاکھ جو ووٹر ہیں یہ فیڈرل کی تعداد ہے؟ جی جی یہ فیڈرل کی تعداد آپ کے 37 لاکھ ووٹر یہاں پہ موجود ہے، تو اس کے لیے آپ کا کیا کہتے ہیں کہ کس طرح ہونا چاہیے؟ ہمارا جو مطالبہ ہے وہ تو یہ ہے کہ ہمیں جداگانہ الیکشن کا حق دیا جائے حلقہ بندیوں کے ساتھ۔ پورے پاکستان میں ووٹر کی تعداد کتنی ہے؟ پورے پاکستان کی میں نے آپ کو بتایا 37 لاکھ۔ 37 لاکھ ہے، تو 37 لاکھ کا میں وہی یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ ایک حلقہ سے آپ کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ وہاں پہ کنٹیسٹ کرتا ہے، تو جب آپ کا اپوزٹ جو بھی امیدوار، تو وہ آپ کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ ایک عام ناظرین جو آپ کی کمیونٹی ہے یا باقی حوالے والا میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان تک آواز آپ کی جانی چاہیے، تو اس کا طریقہ کار آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہونا چاہیے؟ جداگانہ طریقہ انتخابات کا مقصد یہی ہے کہ سب سے پہلے ہماری حلقہ بندی کی جائے، حلقہ بندیوں کے ساتھ سیٹوں میں اضافہ کیا جائے،
تو پھر وہ مقابلہ ہمارے درمیان ہی ہوگا جتنی بھی منارٹیز ہیں مقابلہ ہوگا جی وہیں سے لوگ جو ہے وہ جی سلیکٹ ہو گئے. جی جی یہاں پہ ہم نے جانا ہے وقفے کی طرف, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر. ویلکم بیک ناظرین. وقفے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے انتخابی اصلاحات کے حوالے سے. وقفے کے بعد ہم نے جوائن کی ہے مدد صاحب نے, جو کہ سینئر جرنلسٹ ہے, جس طرح ہم نے پروگرام کے میں ان کا تعارف کرایا. تو ان سے بھی یہی بات کریں کہ پاکستان کے اندر جس طرح ہم پوری دنیا میں کہتے ہیں کہ خاص طور پہ اگر ہم میڈیا کو دیکھیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی اقلیتیں پاکستان کے اندر محفوظ ہیں, پوری دنیا میں کم ایسے ملک ہوں گے جہاں پہ اس طرح کا جو ہے وہ طریقہ کار یا اس طرح کی رواداری ایک معاشرہ بنتا ہے, لوگوں سے بنتا ہے. لوگ جب اکٹھے ہوتے ہیں تو ایک بہن بھائیوں کی طرح ہم رہ رہے ہیں. تو اس میں جو انتخابی اصلاحات ہے, تو مرزا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہماری یہ جو کمیونٹی ہے, خاص طور پہ مسیح بھائی جو ہے, یہ ان کے اندر سے احتساب ہونا چاہیے, یا جو ہمارے حکمران والا جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ ان کو نمائندگی کا حق دیا جائے؟ لیکن جی اس میں دو چیزیں میں سمجھتا ہوں, میں ابھی آیا تو تھوڑی سی ڈسکشن میں آپ کی سنی بھی ہے. اس میں دو چیزیں, ایک تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے کہ جب پاکستان میں انتخابی اصلاحات ہوتی ہیں, نہ صرف یہ انتخابی اصلاحات بلکہ اس سے قبل بھی جب انتخابی اصلاحات ہوتی ہیں تو وہ اقلیتیں جن کے حقوق کے حوالے سے پاکستان دنیا بھر میں کلیم کرتا ہے اور ان کے حقوق کا ہم تو تحفظ کرتے ہیں, پاکستان قائم ان کو تحفظ دیتا ہے, لیکن انتخابی اصلاحات کے معاملے میں کوئی ایک سنگل, نہ ہندو نہ عیسائی نہ سکھ نہ پارسی, کوئی بھی جو اقلیتوں کا نمائندہ ہے, غیر مسلموں کا نمائندہ ہے, وہ انتخابی اصلاحات کے عمل میں نہیں ہوتا. میں غلط تو نہیں کہہ رہا جی, اور یہ بہت بڑی زیادتی ہے. اچھا رہی بات کرسچن کمیونٹی کی, اگر ہم خاص طور پہ ہمارے دونوں بھائی کرسچن ہیں, کرسچن کمیونٹی کی اگر ہم بات کریں تو کرسچنس کی یہاں پہ حالت جو عمومی طور پہ ہے وہ کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ نمائندے ہیں جو کہ سلیکٹ کیے جاتے ہیں, اور چونکہ انہوں نے کبھی بھی ووٹ لینے کے لیے عام کرسچن جو شہری ہیں پاکستان کے, ان کے پاس جانا نہیں ہوتا, اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ they have nothing to do for the welfare of the Christian community. اور یہی آپ دیکھیں, یہ اسلام آباد آپ کا شہر ہے, میں بواگے دور کہوں گا, گندے نالے کے کنارے کے اوپر کرسچن رہ رہے ہیں. اور میں آپ سے بھی عرض کروں گا کہ آپ کے جو بڑے بڑے مذہبی پیشوا ہیں وہ تھرو ہیں جی ماجد صاحب امریکہ کے ساتھ, وہ برطانیہ کے ساتھ تھرو ہیں, وہ رشیا کے ساتھ تھرو ہیں, وہ کوریا کے ساتھ تھرو ہیں, اپنے مفادات کے لیے بلینز اینڈ بلینز آف روپیز کی فنڈنگ آتی ہے. میں اگر غلطی پہ ہوں تو مجھے آپ معاف کیجیے گا, بلینز آف روپیز کی فنڈنگ آتی ہے مذہب کے نام پہ, ایونجلزم کے نام پہ, یہاں پہ عبادات کے نام پہ آتی ہے, لیکن اور کرسچن کمیونٹی کی فلاح بہبود کے نام پہ آتی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ آج بھی کرسچن کی جو حالت ہے وہ بڑی قسم پرسی میں زندگی گزار رہے ہیں کرسچن کی اکثریت. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلہ جب تک حل نہیں ہوگا, جب تک کہ جو ریئل, میں جیسے ڈاکٹر صاحب ہے, ڈاکٹر عادل ہے, میں جانتا ہوں یہ سیالکوٹ سے ہیں اور یہ عوام میں رہتے ہیں, یہ سوترا صاحب ہے, میں جانتا ہوں. اب دیکھیں سوترا صاحب کرسچن ہے, یہ الیکشن لڑنے پہ مجبور ہے شیخ رشید جیسے بندے کے مقابلے میں. اب مجھے بتائیں, شیخ رشید صاحب کا ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے اور یہ مسلم اکثریت والا علاقہ ہے, مسلم اکثریت والا ملک ہے. سوترا تو ساری زندگی ان کے مقابلے میں الیکشن جیت ہی نہیں سکتے. تو ہونا یہ چاہیے کہ ان کے اپنے جو ووٹر ہیں ان کے درمیان جداگانہ جو انتخابات ہیں وہ ہونے چاہیے, تاکہ ان کے لوگ اپنے نمائندوں کو منتخب کر سکیں اور پھر وہ جواب دہ ہو. ان کو پتا ہو کہ ہم نے اپنے عوام کے پاس جانا ہے, اگر ہم نے کارکردگی ٹھیک نہ دکھائی تو ہمارے لوگ جو ہے وہ ہمیں مسترد کر دیں گے. اس وقت خوف ہی نہیں ہے. میں نام لے سکتا ہوں, کامران مائیکل پنجاب کے وزیر خزانہ تک رہے, لیکن آج ان کے اوپر کیسز ہیں, انہوں نے بلینز آف روپیز کی کرپشن کی ہے. کوئی آپ پروگرام رکھ لیں, میں اس میں آپ کو بتا دوں گا کہ کیسے وہ کرپشن کرتے تھے, کون سے جو کرسچن مذہبی پیشوا ہے وہ ان کے ساتھ مل کے کرپشن کرتے تھے, یہ سب میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن کامران مائیکل کو عام آدمی پوچھنے والا نہیں, عام کرسچن کی اول تو اس تک رسائی نہیں ہے, اگر ہو بھی جائے اس کو پوچھ ہی نہیں سکتا. کیوں؟ اس نے کبھی ووٹ ہی نہیں لیا ان سے, کبھی ووٹ لینے ہی نہیں ہے. اگر آئندہ بھی آپ یہ طریقہ کار نہیں بدلیں گے انتخابی اسلام تو میں نہیں سمجھتا. سوری قدر کامی کی معذرت چاہوں گا سر. دیکھیں جس طرح سوشل میڈیا کا دور ہے, آپ کو پتا ہے تھوڑی سی بات اگر کی جائے تو پوری دنیا میں وائرل ہو جاتی ہے. 37 سال سے بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہم احتجاج جو ہے نا وہ اس کے اندر ہمیں حق نہیں دیا. آپ کیسے مان سکتے ہیں؟ جس طرح شہزاد بھٹی صاحب آپ جانتے ہوں گے, ان کے فالوورز اور باقی شہباز بھٹی کی بات, جی جی, آپ اسی طرح سر بے شمار ایسے لوگ ہیں, جس طرح کامران مائیکل صاحب کی آپ نے بات کی, لیکن پیچھے فالوورز تو ہوتے ہیں. اس طرح تو کبھی بھی گورنمنٹ اگر اٹھا کے ان کو لے کے آتی ہے تو دیکھیں جو وہاں پہ جو اقلیتیں ہیں وہ ان کے خلاف کھڑی ہونی چاہیے, احتجاج کرنا چاہیے.
myself, I have a lot of respect for Christian leaders, particularly as you are talking about शहबाज भट्टी साहब. मेरे दिल में उनका बड़ा एहतराम है, वो इस दुनिया से जा चुके हैं. आज जहानी शहबाज भट्टी साहब, आपने कहा उनकी बड़ी फॉलोइंग थी. सर हुकूमत में आप, मैं समझ, ये जो आपका सोफा खाली पड़ा हुआ है, इसके ऊपर अगर आप लिख दें कि वफाकी वजीर बनाए फलां फलां, तो इसको भी लोग सपोर्ट करना शुरू कर देंगे. जो चीज भी, और ये तो शहबाज भट्टी तो एक जिंदा इंसान थे मिट्टी के बने हुए. जब इंसान हुकूमत में होता है ना, तो उसके साथ लोग खामखा सपोर्ट दे देते हैं. आम हालात में किसी, जैसे आम एक फिक्र आपने सुना होगा कि जी फतह की वल्दियत में हर कोई अपना नाम लिखाना चाहता है, शिकस्त की वल्दियत में कोई अपना नाम नहीं लिखाना चाहता. मैं उस वक्त मानूंगा कि किसी क्रिश्चियन लीडर की पॉपुलैरिटी या उसके साथ उसकी फॉलोइंग, मैं उस वक्त मानूंगा कि जब वो जुदागाना इंतखाबात के तरीकाकार में वोट लेके आएंगे. जब तक वोट नहीं होगा, कोई पैरामीटर ही नहीं है, कोई पैमाना ही नहीं है. अब मैं हूँ, डॉक्टर साहब है, सौत्रा साहब है, आप हैं, या हमारे दोस्त यहाँ पे जो और खड़े, इनमें से किसी को आप चले हम बात करते हैं. शहजाद अकबर जो है वो कोई इलेक्टेड बंदे थे? कोई इलेक्टेड थे? नहीं ना इलेक्टेड थे. जब वो हुकूमत में थे तो उनके पास से जो हवा गुजरती थी वो भी उनसे खौफ खाती थी. लोग उनके साथ सेल्फियां लेते थे. बिलियंस ऑफ रुपीस के उन्होंने प्रोजेक्ट्स देखे हैं. आज किधर है शहजाद अकबर? बिकॉज ही इज नॉट आंसरेबल टू एनीबॉडी. ये अलमिया है, जो हमारे गैर मुस्लिम भाई हैं बहनें हैं, उनका अलमिया है ये. वो लोगों में जाता ही नहीं है, इसलिए नहीं जाते कि उन्होंने वोट नहीं देना, और जब वो जाते नहीं उनको पता ही नहीं चलता कि लोगों के मसाइल क्या है. आप मेरे साथ एक अलग प्रोग्राम करें. मैं जिस तरह डॉक्टर साहब आपने अपने तौर पे पीएचडी की है, मैंने क्रिश्चियंस के मसाइल के ऊपर पीएचडी कर रखी है, समझे. मैं आपको बताऊंगा, यकीन माने, ऐसी हालत जार है क्रिश्चियंस की, और उसकी बुनियादी वजह ये है, मैं समझता हूँ, कि उनकी रिप्रेजेंटेशन ना नेशनल लेवल पे है ना प्रोविंशियल लेवल पे है. पाकिस्तान में उनकी ट्रू रिप्रेजेंटेशन, रियल रिप्रेजेंटेशन है ही कोई नहीं है. जो बंदा नवाज शरीफ साहब को या शहबाज शरीफ साहब को खुश करता है क्रिश्चियन, उसको टिकट दे देती है मुस्लिम लीग नून. जो लोग जरदारी साहब को मुतासर करते हैं, उनके आगे पीछे फिरते हैं, उनको पीपल्स पार्टी टिकट दे देती है. और यही हालत जो है वो आप देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है. अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एमएनए है शनीला रुत. मुझे बताइए अवाम में उनकी क्या जड़ें हैं जी? कभी लोगों में गया ही नहीं है वो. आप लोग मेरी बात को माइंड ना कीजिएगा. फंड बेच दिए उसने. अब देखें उनके ऊपर इल्जामात लोग लगा रहे हैं कि उन्होंने फंड जो है वो हासिल करके खा पी गई. कोई पूछने वाला नहीं, कोई पब्लिक का एहतसाब ही नहीं. ये कब बदलेंगे? ये जो सिस्टम है इसके अंदर शफाफियत क्यों नहीं लेंगे? अल्टीमेटली यू विल हैव टू गो फॉर वन मैन वन वोट. जिस तरह एक बंदे का एक वोट जो हो वो बराह रास्त हमें भी अपने नुमाइंदे ये भी आप देखें कि जो हमारे ईसाई भाई हैं, इनके अलावा बाकी जो कम्युनिटी इसके ऊपर कितने परसेंट लोग आवाज बुलंद करते हैं? वोटर सर आवाज सारे बुलंद करते हैं. सुनाई हमें इसलिए नहीं देती कि उनके जो लोग हैं वो असेंबलियों में बैठे हुए हैं, वो अपने ही उन्होंने एक नया ही चक्कर सा चलाया हुआ है. आप मुझे आप बताएं, आप कितने हिंदुओं तक जाते हैं? आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कितने सिखों तक जाते हैं? कितने क्रिश्चियंस के आपने जाके सर्वे किए, माइक लेके जाके आपने पूछा कि भाई क्रिश्चियन, बहन क्रिश्चियन, भाई सिख, भाई बहन सिख, भाई हिंदू, बहन भाई हिंदू, या पारसी जो भी है, आपके क्या मसाइल है? ये लोग मसाइल में फंसे हुए. अब जब हम ये बात करते हैं तो फिर जो हमारे पड़ोसी ममालिक है वो कहते हैं देखिए पाकिस्तान में अकलीतें आजाद. और बाबा, पाकिस्तान के आइन ने अकलीतों को हुकूक दे रखे हैं, उनको मिलते हैं हुकूक. इंपॉर्टेंट चीज ये है कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज और पाकिस्तान की पॉलिटिकल अशराफिया जो है वो डिसीजन मेकिंग, पर्टिकुलरली जब वो क्रिश्चियंस के बारे में कोई डिसीजन करने लगे या अकलीतों के बारे में डिसीजन करने लगे, तो इन लोगों को साथ बिठाएं. अभी आप परसों की मिसाल दे रहे हैं. अब जुमा 8 दिन हुए हैं, ये इंतखाबी इस्लाहत हुई है, बड़े जमहूरियत पसंद बनते हैं जी. तो इसमें खवातीन का जो खास तौर पे कोटा था, क्या वो उसमें कोई इस्लाहत की गई या वही पुराना जो वो तरीकाकार है उसी के मुताबिक सिलेक्शन की जाए? यस सर, स्वीट विल ऑफ द पार्टी प्रेसिडेंट की स्वीट विल के ऊपर है. देखिए ना, मैं फिर क्रिश्चियंस की तरफ आऊंगा या अकलीतों की तरफ आऊंगा. अगर तो वन मैन वन वोट हो, जुदागाना इंतखाबात के तहत इनको हक के रायदही मिले, तो फिर वो जो नुमाइंदे बनना चाह रहे हैं ना, वो खुशनुदी हासिल करेंगे अपने वोटर की. इस वक्त वो वोटर को बिल्कुल कहीं पे लिखते नहीं है, कोई पूछते नहीं है उनकी हालत क्या है, उनको कोई इससे गर्ज नहीं है, क्योंकि उनको अक्सर अपना खुशनुदी हासिल करनी है नवाज शरीफ की, शहबाज शरीफ की, मरियम नवाज की, हमजा शहबाज की, इमरान खान की, बिलावल भुट्टो की, आसिफ जरदारी की. ये 5-7 बंदे हर पॉलिटिकल पार्टी में जो है ना अपनी इनकी आप चापलूसी करते चले जाए, आपको टिकट मिलते चले जाएंगे. आप नाम ले लें किसी भी, आपने नाम लिया ना शहबाज भट्टी का, मैं
میں نے کمران مائیکل کا نام دیا, شنیلا روت کا نام دیا. ان کی پبلک میں کیا ورتھ ہے سر؟ جب آپ مزہ تو جب آئے گا, پتہ تو ان کی ورتھ کا جب چلے گا, یہ پبلک میں جائیں گے, پھر پبلک ان کو پوچھے گی, پبلک کہے گی, یہ لوگوں سے وعدے کریں گے, پھر اگلے الیکشن میں اگر انہوں نے وعدے کیے تو then they will re-elect. اگر انہوں نے وعدے پورے نہ کیے تو پبلک ان کو مسترد کر دے گی. اب تو جناب سلوٹ مارنا ہے انہوں نے پارٹی کے قائدین کو, کوئی بھی پارٹی ہے, اور اگر میں غلطی پہ نہیں ہوں تو آپ کا پھٹے ہی ہے, آپ کا مسئلہ عام کرسچن کے اوپر آ ہی نہیں سکتا, عام ہندو کے اوپر آ ہی نہیں سکتا. اچھا اب آپ دیکھیں, اچھا پھر یہ دیکھیں, یہ ہمارے رمیش کمار ہے, یہ جو ابھی لوٹا ہوئے ہیں, یہ لوٹا ہوئے, ان کو کوئی ڈر ہی نہیں ہے. ان کو اگر یہ ڈائریکٹ انتخاب کے ذریعے آئے ہوتے تو لوگ عام جو ہندو ہیں وہ ان کو پوچھتے کہ یہ آپ نے کیا کیا, آپ کو بیچا کیوں گیا, ووٹ کو کیوں بیچا گیا, یا آپ نے کیوں وفاداری تبدیل کی. اچھا اب اگر مرزا صاحب یہ تو آپ بات کر رہے ہیں, میرے دل کی بات کی, ہم نے اس کے اوپر کافی پروگرام بھی کیے ہیں, خاص طور پر یہ کمیونٹی کے ساتھ ہو, میں کہتا ہوں اقلیتوں کے ساتھ ہو بالکل زیادتی ہے, لیکن اس کے ہٹ کے اور خواتین کل کون رہا ہے سر جو ڈیسیژن میکر, جو خواتین ہیں, خاص طور پہ ابھی آپ دیکھیں خواتین جو ساری پارٹیوں میں بھرمار ہے, ان میں کتنے پرسنٹ خواتین ہیں جو وہ الیکشن سے جو ہے وہ وہاں سے ڈائریکٹ آ سکتی. دیکھیں کچھ خواتین ہمارے یہاں ڈائریکٹ ووٹ سے جیتی نہیں ہے, لیکن خواتین کا مسئلہ میں ذرا تھوڑا سا, آپ تو اوور آل خواتین, مسلم خواتین کی جب بات کریں, میں تھوڑا سا اس پہ میرا اس پہ لینیٹ ویو ہے کہ ویسے ڈائریکٹ تمینہ دولتانہ ڈائریکٹ جیتی, بینظیر بھٹو ڈائریکٹ جیتی, نصرت بھٹو ڈائریکٹ جیتی, محترمہ کلثوم نواز ڈائریکٹ جیتی, ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہے وہ ڈائریکٹ جیتی, ڈاکٹر فہمیدہ مرزا ڈائریکٹ جیتی, بہت سی ایسی خواتین ہیں جو کہ ڈائریکٹ جیتی ہیں. لیکن پاکستان میں جس قسم کے حالات ہیں, جو معاشرتی ہمارے یہاں معاشرے کا سیٹ اپ ہے, ایک خاتون کے لیے یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ 3-4 لاکھ ووٹر کا جو حلقہ ہے اس میں کنوینسنگ تو دور کی بات ہے, وہ ٹریول ہی کر سکے. یہ بڑا مشکل ہے سر. یہ جن خواتین کے میں نے نام لیا ہے, میں پرسنلی ان کو جانتا ہوں, ہم نے کن کے ساتھ کام کیا ہے, یہ کن مشکلات سے ہو کے آئی ہیں, مجھے اس بات کا پتا ہے. تو وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ اگر آپ کا یہ مقصد ہے کہ خواتین کی مخصوص نشستیں ختم کر دی جائیں, تو میں سمجھتا ہوں یہ خواتین کے ساتھ زیادتی ہوگی. لیکن اس میں بھی پارٹیز جو ہے وہ ڈنڈی مارتی ہیں, جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ان کا رول بڑا جی میں سمجھتا ہوں نیگیٹو رول ہے. وہ ڈنڈی کیا مارتی ہیں, میں نے روتے دیکھا جی کارکن خواتین کو, مسلمان کارکن خواتین کو میں نے روتے دیکھا ہے, جنہوں نے اپنے پیسے لگائے, ٹائم لگایا, گھر کا وقت لگایا, کارکن بنی, انہوں نے مارے کھائیں, لیکن جب ٹکٹ ملنے کی باری آ جاتی ہے تو کسی دولتانے کی بیٹی کو مل جاتا ہے, کسی زرداری کی بیٹی کو مل جاتا ہے, کسی بڑے خاندان کی لڑکی کو یا عورت کو ٹکٹ مل جاتا ہے. تو سیٹیں تو مخصوص رہنی چاہیے خواتین کی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز will have to revisit their attitude and policy towards the women's seats. بالکل ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب, جس طرح ابھی مرزا صاحب فرما رہے تھے, بڑی انہوں نے تفصیل سے بات کی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ کی پارٹی ہے اس کا منشور کیا ہے, آپ کیا لے کے آ رہے ہیں عوام کے اندر, اور جو جس طرح آپ احتجاج بلند کر رہے ہیں, جس طرح آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر اقلیتوں کا تحفظ کیا جائے, ان کے جو رائٹس ہیں وہ دیے جائیں, تو آپ کی جو پارٹی کا مین منشور ہے اس کا منشور کیا ہے؟ جی سب سے پہلے تو ہمارا جو منشور ہے وہ یہ ہے کہ اقلیتوں کو برابر کے شہری تسلیم کیا جائے. جب الیکشن کا دور ہوتا ہے تو ساری پارٹیاں کہتی ہیں کہ اقلیت برابر کے شہری ہیں. تھوڑے سے زیادہ ہے, ہمیں ایک ووٹ ہے, آپ کو 2 ووٹ ہے, آپ میرے مسلم کینڈیڈیٹ کو بھی ووٹ دے سکتے ہیں, اور ادروائز آپ کو ووٹ کا حق ہی ہے. نہیں دیکھیے ایسا نہیں ہے, ایسا یہ پاکستان میں یہ آپ نہیں فرض کریں آپ شیخ رشید کے مقابلے میں الیکشن لڑ رہے ہیں تو آپ کو ووٹ کا حق نہیں تھا. جی مجھے ہے ڈبل ووٹ تو ہم آپ کے لیے لڑ رہے ہیں. جی جی ڈاکٹر صاحب کی جو بات ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ اگر آپ ریاست پاکستان پہ نظریں پھینکتی ہے تو وہ ہم ماننے کو تیار نہیں ہے. آپ کے جو مجرم ہیں وہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہان آپ کے مجرم ہیں, اور آپ کے وہ انکار کر دیں جی, وہ نمائندگان جو وہ انکار کر دیں جی کہ ہم نہیں ڈائریکٹ سے, ہم بخشیش میں لی ہوئی سیٹیں نہیں دیتے. دیکھیں جی ہر کمیونٹی میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو چور دروازے سے آتے ہیں, جو فائدہ اٹھاتے ہیں. کمیونٹی کی اگر ہم بات کریں تو ہم کمیونٹی میں رہتے ہیں, کمیونٹی کے پاس جاتے ہیں. تو ایسا ہوگا کہ جو آواز بلند کرے, سر آوازیں تو پورے ایک پرسن بھی وہاں پہ کھڑا ہو کے اسمبلی کے فلور پہ جب اس کی آپ کی نمائندگی کرے گا, آپ کے آواز بلند کرے گا,
तो मैं ये समझता हूँ कि ये मसला कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। सर असेंबली में हमारे लिए पिछले हमारा दिन कोई नुमाइंदा आवाज बुलंद नहीं करेगा, तो उसकी आप वजह प्रॉपर बाइकाट क्यों नहीं करते? देखिए प्रॉपर कंप्लेन उसके खिलाफ है कि ये हम में से नहीं, ये जो अकलियतों का नुमाइंदा आपने बनाया हुआ ये हम में से है ही नहीं। अच्छा लफ्ज हम यहाँ पे बाइकाट की बजाय अगर घिराव का लफ्ज इस्तेमाल घिराव कर रहे हैं तो वो भी ज्यादा अच्छा है। अभी आपने मेरी जमात के इनके लोग भी आके उनके साथ सेल्फियां खिंचाते हैं, जमात वीडियो के सर। मंशूर के हवाले से बात की है, तो जैसा कि नाम से जाहिर है कि मसीही तहरीक बेदारी, हम लोगों में यही अवेयरनेस पैदा कर रहे हैं कि हमारे हकूक क्या हैं और हमने अपने हकूक किस तरह से लेने हैं। अब जो आने वाला इलेक्शन है उसमें ये लोग जो सिलेक्शन के जरिए आना चाहेंगे, हम इनका रास्ता रोकेंगे, बल्कि हमने ये कोशिश की है कि जहां तक मुमकिन हो सका पंजाब में हम हर हलके में अपना उम्मीदवार खड़ा करेंगे, ताकि जो लोग उन मैंने एमपीएस को जाकर ये बताते हैं, पार्टी लीडर्स को बताते हैं कि हमारे पास बहुत स्ट्रेंथ है, पार्टीज को पता चलेगा कि इनके पास क्या स्ट्रेंथ है। अभी मैं आपको बताता हूं कि मेरी जमात ने सियालकोट के सीटीआई ग्राउंड में पीटीआई का जलसा रोका है, उससे ये साबित हुआ है कि सियालकोट में मसीहियों की कोई जमात है, सियालकोट में मसीहियों की ताकत किसके पास है। आपने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कहने पर देखा रोका जी। और हमजा शहबाज की आपको पूरी बैकिंग थी। अच्छा ये पब्लिक इंप्रेशन डॉक्टर साहब ये तो मेरे इल्म में आपने इजाफा कर दिया कि वो जलसा इन्होंने रोका है। जी आपने रोका। हमने कॉल दी थी एहतजाज में, देखें, इसी माजिद तरीके भाई, से लेकिन डॉक्टर साहब बदकिस्मती एक और भी है, जी लेकिन जो आपके मजहबी पेशवा है, जो रूहानी पेशवा है, वो उनकी कोई बयान कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं सामने आता, ये क्या मतलब? नहीं, आप ये नहीं कह सकते। इसके लिए जो पिटिशन हाई कोर्ट में दायर की थी वो चर्च लीडर ने दायर की थी, जिस पर हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि वहां पर जलसा नहीं हो सकता। तो अगली बात जो मजहर भाई ने कही है, बल्कि सारा मीडिया उस दौरान कहता रहा है कि हमें मुस्लिम लीग नून ने सपोर्ट किया। मेरा जाती तौर पर किसी सियासी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं और ना ही इसमें नून लीग ने कोई किरदार अदा किया था। हम हमजा शहबाज को रिक्वेस्ट की थी, हमने पहले कंसर्ट तो होते रहे ना उस जी, रोड में, हम फ्रॉम हमने- सियालकोट, क्या वहां पे म्यूजिकल शो पहले नहीं हुए? नहीं सर मैं इस हुआ। बात का जवाब नहीं दूंगा। हुआ। मजहर भाई मेरा घर है, मैं आपको इजाजत दे देता हूँ उधर जलसा करने की, मैं डॉक्टर साहब को नहीं देता हूँ। ये तो कोई नहीं नहीं नहीं, सर, कंसर्ट नहीं, करते सरकार हैं। वालों की मर्जी। ऐसी- देखिए शहजाद हाँ साहब, जी। शहजाद साहब जब आपने देखा है तो देखिए आपने जिस वजह से आप कह रहे हैं कि जलसा नहीं होने दिया, तो आपके लिए दोनों पार्टियां बराबर होनी होनी चाहिए, चाहिए। मफादात से इन चीजों से हट के होने। देखिए यही वजह है कि जब ये अभी हम जिस पे बात कर रहे हैं और यही मौजूद हमने इसके ऊपर आज बात की है कि जब तक आप लोग अपने लोगों से मुखलिस नहीं होंगे, उनके लिए आवाज नहीं उठाएंगे, उनके लिए काम नहीं करेंगे, तो कोई और बंदा आके काम नहीं कर सकता। अपनी कम्युनिटी के लिए जिस तरह बेहतर आप आवाज बुलंद कर सकते हैं, जिस तरह आप बेहतर जदोजहद कर सकते हैं, कोई और नहीं कर सकता। लेकिन उसमें भी आपको मेयार पे पूरा उतरना चाहिए और एक जैसा होना चाहिए, ताकि हम नजर नहीं आए। मसीही लोग जो है ना, मैं आपकी अब तो हमें कानूनी तौर पे भी मसीही लिखा और पकारा जाता है और रिटर्न में है, वजीर आज़म ने भी कहा है। ये जो है ना बहुत सारे आप मेरी एक बात पे इत्फाक करेंगे, हमारे साथ हमें हर चीज में आजादी हासिल है, बहुत सारे मामला हैं। आप देखें डिस्क्रिमिनेशन कहाँ पे हो रही है। क्या कोई गैर मुस्लिम पाकिस्तान में सदर पाकिस्तान बन सकता है? नहीं। वजीर आज़म पाकिस्तान बन सकता है? नहीं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन सकता है? नहीं। तो फिर ये क्यों कहते हैं कि हमने आपको, या तो आइन में ये बात, मैं आइन का भी स्टूडेंट हूं, अभी मैं आइन भी पढ़ता हूं, या तो आइन के हम क्यों चले सोफरा साहब, अगर इस पे बात करेंगे तो पाकिस्तान के पहले चीफ जस्टिस कादिर ये सीट है। अभी सर अभी का देखिए, मतलब भाई, और लेकिन फिर मैं कहूंगा इसके भी जिम्मेदार आपके नुमाइंदगान हैं, जी। जिन्होंने प्रेशर ही नहीं पुट किया, जिन्होंने इस मामले को उठाया ही नहीं। बोले ही नहीं। पंजाबी में कहते हैं ना, जब तक बचा रहोगा ना माँ दो नहीं। मजहर साहब आपने भी देखा जिस तरह पाकिस्तान तरीके इंसान ग्रास रूट लेवल से आई और जिस तरह उन्होंने एहतजाज और हर जगह पे प्रोटेस्ट कर, देखिए उसमें जिम्मेदार हम सब वो लोग भी होते हैं। खास तौर पे माजरत के साथ बुरा न मनाइएगा, अगर आप उनका पहले ही ये घेराव करते, उनके खिलाफ आप आवाज बुलंद करते, तो ये आज यहाँ तक नौबत ना पहुंचती। माजिद भाई हर कौम में गद्दार होते हैं आज लेकिन सर बाकी गद्दार सब देखिए आप कितने परसेंट लोग हैं। आप जब उनका बाइकाट करते हैं, जिस तरह वो कहते हैं हुक्का पानी बंद करें आप उनका, कि ये हम हमारी कम्युनिटी में से है ही खुदावन नहीं, के फजल से एक नहीं परसेंट भी हमारा मसला हल ही नहीं किया, तो उसके वो किसी प्रोग्राम में आए, आप लोग जाए ही ना वहां पे, जब आप उनका बाइकाट करेंगे तो देखें वो इंटरनेशनल मीडिया भी और लोकल यहाँ भी लोग उसको कहेंगे कि बाकी ये जो इनका नुमाइंदा मुंतखब किया हुआ है ये तो इनमें से है ही नहीं। जब आप लोग भी पीछे उसके खड़े होकर सेल्फियां लेंगे, या आवाम में थोड़ा सा ना, जिस तरह आपने शऊर बेदारी ये तहरीक एक शुरू की है, आवाम में बेदारी जरूरी है,
उनको हकूक का पता होना चाहिए, उन्हें पता होना चाहिए कि हम किस लिए जो है ना ये प्रोटेस्ट कर और रहे फिर हैं। माजिद भाई मैं अर्ज करूं कि आपने शायद जिक्र किया या आपने कि सुप्रीम कोर्ट में भी आप जी, गए हुए जुदा, जी। तो अब देखिए मैं भी जर्नलिस्ट हूँ, माजिद भी जर्नलिस्ट है, आपने इस केस को इतना प्रमोट ही प्रोजेक्ट ही नहीं किया, हमें नहीं पता कि आप कब सुप्रीम कोर्ट गए हैं, उसकी क्या सिचुएशन है, क्या पोजीशन है उसकी। जस्ट आज तो ये तसद्दुक से जलानी की पूरी जजमेंट है सर, और उस पे उन्होंने सुप्रीम प्रेस कोर्ट क्लब, है, देखिए प्रेस जजमेंट क्लब भी है एक प्रॉपर हमारा एक इदारा मौजूद है, वहां पे हर इंसान को आजादी है, हर इंसान का, हर शख्स को इज़हार राय की आजादी है। आप वहां पे आए, मुख्तलिफ जगह पे जब आप प्रोटेस्ट करेंगे, जब अपनी आवाज को बुलंद करेंगे तो आवाज रुकने सोशल वाली मीडिया के ऊपर आप आए, देखें जी, हमने सोशल मीडिया को भी अडॉप्ट किया है। 18 फरवरी को हमने लाहौर प्रेस क्लब के बाहर भी इस हवाले से एहतजाज किया है, इस्लामाबाद प्रेस क्लब में भी। मैं ये समझता हूँ कि आप फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि आप हमारे साथ शो कर रहे हैं, मीडिया हमें कवरेज दे रहा है, तो ये आपका हमारी कम्युनिटी पर एहसान है। हम जो बेदारी लाने की कोशिश कर रहे हैं उसमें ये एक संगे मील है। तो मैं समझता हूँ कि अगर सारा मीडिया अकलियतों के मसाइल को उजागर करने की जिम्मेदारी ले ले, सॉरी माजरत के साथ, ये हमारा फर्ज बनता है। आप हमारे भाई हैं, आप हमारे शहरी हैं, हमारे साथ रहते हैं। तमाम मीडिया जितने भी लोग हैं, देखिए अच्छे बुरे हर मुआशरे के अंदर मौजूद होते हैं, हर फील्ड के अंदर लोग मौजूद, लेकिन जो आवाज ठीक होती है, जो कलम की ताकत है, ये बहुत बड़ी ताकत है। और अल्लाह ताला ने जो इंसान को ये ताकत दी है, इससे बड़ी और कोई ताकत नहीं। और मकसद यही होता है, हम आज भी आप साथ बैठे हैं कि हक की जो आवाज है उसको बुलंद किया जाए, और हम आपके साथ हैं। और पूरे हमारी कम्युनिटी जितनी हमारी भी है, मीडिया के जितने लोग हैं, वो इंशाल्लाह आपके साथ खड़े होंगे। लेकिन ये अपने हकूक के लिए होता क्या है कि जब आप भी फौरन, कुछ लोग बैठे हुए हैं जो पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाना चाहते हैं, कुछ उनके अपने अज़ाइम होते हैं, जब वहां पे हमारी कुछ अक़लियतें भी मिस यूज हो जाती है, तो वहां पे लोग जो है वो ट्रस्ट करना थोड़ा छोड़ देते हैं। जब आप जैसे मुखलिस लोग आगे आएंगे जो अपनी अवाम, अपनी कौम के लिए बात करेंगे, तो इंशाल्लाह क्यों नहीं आपके पीछे पूरा पाकिस्तान खड़ा होगा, आप देखेंगे। भाई साहब थैंक यू वेरी मच। मैं ये बात आज आपके प्रोग्राम से उठने से पहले कह रहा हूँ कि जो बात हमारे मुतल्लिका MNAs असेंबली के फ्लोर पर नहीं कर सके, आज वो आवाज़ आपकी तवसत से हुकूमत के ऐवानों तक ज़रूर जाएगी, सियासी पार्टियों के सरबराहान तक ज़रूर जाएगी। और यहाँ पर जाते जाते मैं ये भी कह देना चाहता हूँ कि जिन लोगों को आपने बारहा नामजद किया, कभी उन्हें जर्नलिस्ट पर टिकट देकर देखे कि उनके अवाम में क्या मकबूलियत है, आपको उनका अंदाजा हो जाएगा कि वो अपने हल्के से काउंसलर का इलेक्शन नहीं जीत सकते। डॉक्टर साहब, माजरत के साथ प्रोग्राम का वक्त यहाँ पे खत्म हो गया। प्रोड्यूसर साहब मुझे कह रहे हैं कि अभी हमने इख्तिताम की तरफ जाना है। जी शहजाद साहब, आज का मैसेज आप देना चाहें अवाम और हुक्मरानों के नाम? हमारा मैसेज हुक्मरानों के लिए तो यही है कि हमारा जो ये सिलेक्शन सिस्टम है इसको फिल फोर ख़त्म किया जाए जी, और हमारा जो है हमें अपने वोटों से अपने नुमाइंदे चुनने का हक दिया जाए। और मेरा मसीही कम्युनिटी और अपनी तमाम अक़लीतों से ये अपील करते हैं हम कि आपस में मुत्तहद हों। हमारी जो ये मसीही तरीके बेदारी ने एक कैंपेन लॉन्च की है, तो इसका साथ दें। जी बिल्कुल। तो माजिद भाई और मजहर भाई का शुक्रिया अदा करते हैं, स्पेशली थैंक्स कि आपकी तवसत से जो है आज का मैसेज है। जी, मैं भी आपकी तवसत से क्रिश्चियन कम्युनिटी को कहना चाहूँगा कि अगर आपने अपने हकूक़ पाने हैं तो आपको मुत्तहिद होना पड़ेगा, आपको जिद्दोजहद का हिस्सा बनना पड़ेगा। और जब आप एक प्लेटफॉर्म से एक जिद्दोजहद का आगाज करेंगे तो आपको अपने मकसद में कामयाबी होगी और आपके नुमाइंदे आपकी मर्जी से मुंतखब होंगे। भाई साहब, जो अभी थोड़ी देर पहले डॉक्टर साहब ने बात की थी, मैं उसी बात को अपना मैसेज जो है वो आज के इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से देना चाहूँगा। उन्होंने कहा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज जिन क्रिश्चियंस को टिकट देती हैं सिलेक्ट करने के लिए, कभी उनको जनरल इंतखाबात में जनरल सीट पे टिकट दे के देखें, लग पता जाएगा कि उनकी पॉपुलैरिटी क्या है, तब वो जाके फिर जुदागाना इंतखाबात के लिए जो तरामीम है आइन में उनके लिए संजीदा हो। जी बहुत शुक्रिया नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त यहाँ पे ख़त्म हो रहा है और मेरा ख़ास तौर पे जो हुक्मराने वाले हैं, जो इक़्तिदार के अंदर बैठे हैं, मेरा उनके लिए ये मैसेज है, खुदा अपने मफादात से हट के अपने लोगों की, अपनी अवाम की, अपनी अक़लियतों के हर बंदे के लिए सोचें। एक वक्त वो आएगा जब ये लोग दस्तों गिरबा होंगे, उस वक्त हमारे पास बात करने के लिए और बैठने के लिए टाइम नहीं होगा। आज इसके ऊपर बैठें और इसके ऊपर सोच विचार करें और सबको साथ लेके चलें और पाकिस्तान की तरक्की के लिए, हकीकी जो तरक्की और कामयाबी है उसके लिए किरदार अदा करें। इसी के साथ अपने होस्ट माजिद चौधरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह।